अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, हाउ आर यू ऑल। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। तो आज जो है वो हम तू मैं और मोहब्बत का एपिसोड 16 रीड आउट करेंगे। नोवेल शो फिल्म में कहूँगी, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे टिकटॉक और इंस्टा चैनल पर विजिट करें। वन मोर थिंग, अगर किसी को ये नॉवल पीडीएफ वर्जन में चाहिए तो हमारे इंस्टा और टिकटॉक के बायो में नंबर दिया हुआ है, उस पर आप लोग कॉन्टेक्ट करें। चलिए कि बिना आपका टाइम वेस्ट हम अपना नॉवल स्टार्ट करते हैं। परीरा ने नम आंखों के बावजूद खुद को संभाला, और वैसे भी उसकी आवाज में अब अजीब सा वकार था। उस कुत्ते के बच्चे तैमूर के मुंह पर इससे बड़ा थप्पड़ और क्या होगा। जिस लड़की को वो अपनी अना की तस्कीन के लिए जलील करना चाहता था, उस लड़की का निकाह। वो एक लम्हे रुकी, फिर हमजा की तरफ देखकर बोली, उसी के बचपन के साथ उसी के बचपन के दोस्त के साथ हो जाए। कमरे में मौजूद हर शख्स खामोश रह गया। हमजा बस उसे देखता रह गया। उसे अंदाजा था ये जवाब मोहब्बत का नहीं था, ये एक जख्मी खुददारी का जवाब था। सुमेरा की आंखें भर आईं। वो आगे बढ़ी और बरीरा को मजबूती से अपने सीने से लगा लिया। मेरी बच्ची। उन्होंने उसका माथा चूमा। अल्लाह गवाह है, तुमने आज भी अपनी इज्जत को सबसे पहले रखा है। बरीरा ने बच्चों की तरह उनके कंधे पर सिर रख दिया। सुमेरा ने बार बार उसके माथे को चूमा। अब कभी खुद को अकेला मत समझना। आज से तुम सिर्फ अरसलान की बेटी नहीं, हमारी भी बेटी हो। फरीदा की आंखों से आंसू फिर बहने लगे। आंटी। सुमेरा ने फौरन उसके लबों पर उंगली रख दी। आंटी नहीं, उन्होंने मोहब्बत से कहा। अगर दिल चाहे तो अम्मी कह सकती हो। ये सुनते ही बरीरा की हिचकी बंद गई। उसने लरसते हुए हाथों से सुमेरा को और मजबूती से थाम लिया। अम्मी। बस एक लफ्ज निकला। वो बरसों की माँ की महरूमी जैसे आंसू बनकर बह गई। सुमेरा भी रो पड़ी। दादी माँ ने नम आंखों से ये मंजर देखा, फिर आगे बढ़कर बगीरा के सिर पर शफकत शफकत से हाथ फेरा। अल्लाह मेरी बच्ची के नसीब रोशन करे। बड़ी अम्मा भी आगे बढ़ी और प्यार से उसकी पेशानी चूमी। बहुत रो ली, अब इन आंखों में सिर्फ खुशियां देखनी है। बरीरा ने खामोशी से उनके हाथ चूम लिए। बड़ी अम्मा ने फौरन उसका चेहरा अपने हाथों में लिया और अगले ही लम्हे उन्होंने बरीरा को अपनी आगोश में भर लिया। दादी माँ ये सब खामोशी से देखती रही। उनकी आंखों में नमी उतर आई थी। वो आहिस्ता से आगे बढ़ी। बरीरा ने एक लम्हे के लिए उन्हें देखा। दादी माँ ने कांपते हुए हाथ से एक बार फिर उसके सिर पर हाथ रखा। मुझे माफ कर देना बेटा। बरीरा की पलकें लरज गईं। दादी माँ ने भराई हुई आवाज में कहा, शायद मैं तुम्हें समझाने में कामयाब ना हो सकी, लेकिन यकीन करो मैंने कभी तुम्हारा बुरा नहीं चाहा। बरीरा ने कुछ ना कहा, बस थोड़ा सा पीछे हट गई। नीचे हॉल पूरी तरह सज चुका था। रोशन फानूस की चमक, सफेद और सुनहरी फूलों की खुशबू, मेहमानों की धीमी धीमी सरगोशियां, बच्चों की हल्की हल्की शरारतें, हर तरफ एक खूबसूरत निकाह की तकरीब का समा था। किसी को खबर भी ना थी कि चंद लम्हे पहले उस घर की दीवारों के अंदर कितने बड़े तूफान गुजरे हैं। मीडिया के लोग भी आ चुके थे। कैमरे ऑन थे। लाइव कवरेज चल रही थी। हर कोई उस मुनफरिद निकाह की खबर को कवर करने में मसरूफ था। इसी दौरान एक खातून रिपोर्टर माइक हाथ में लिए अरसलान कुरैशी के पास आ खड़ी हुई। कैमरा सीधा उनके चेहरे पर था। मिस्टर अरसलान कुरैशी, वो प्रोफेशनल अंदाज में बोली, सबसे पहले तो मुबारक हो। अरसलान ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ शुक्रिया अदा किया। रिपोर्टर ने अगला सवाल दागा, आपने ऐलान किया था कि आज दुल्हा भी रिवील किया जाएगा, लेकिन अभी तक सोशल मीडिया पर ना नाम आया है, ना ही कोई तस्वीर। आखिर इसकी क्या वजह है? अरसलान ने एक लम्हे को सोचा, फिर निहायत पुरसुकून लहजे में बोले, देखिए, मेरी बेटी की ख्वाहिश थी कि जिस शख्स से उसकी शादी हो वो मुस्कुराए। वो सिर्फ निकाह के वक्त ही सबके सामने आए। वो उस लम्हे को खास बनाना चाहती थी। रिपोर्टर ने फौरन सवाल किया, क्या कोई हिंट देंगे? दुल्हा कौन है? क्या वो बिजनेसमैन है? क्या वो किसी सियासी खानदान से ताल्लुक रखते हैं? या फिर ये मोहब्बत की शादी है? अरसलान ने हल्का सा तहखा लगाया। आप लोगों को तजस्सुस में रहने दीजिए, फिर संजीदगी से बोले,
اتنا ضرور कहूंगा وہ हमारे फैमिली फ्रेंड्स में से हैं। और उन्होंने एतमाद से कहा, उस लड़के के इंतखाब में उस लड़के का इंतखाब मैंने अपनी बेटी के लिए किया है। मेरी नजर में इससे बेहतर लड़का मेरी बरीरा के लिए कोई और नहीं हो सकता। रिपोर्टर मुस्कुरा दी। तो क्या इसे अरेंज मैरिज कहेंगे या लव मैरिज? अरसलान ने जवाब दिया, कह सकते हैं ये एक ऐसी शादी है जिसमें किस्मत ने सबसे बड़ा किरदार अदा किया है। कैमरामैन ने फौरन जूम इन किया। रिपोर्टर ने आखिरी सवाल किया, आप अपनी बेटी के लिए क्या दुआ करेंगे? अरसलान की आंखों में नमी उतर आई। उन्होंने आसमान की तरफ देखकर कहा, बस अल्लाह से यही दुआ है कि मेरी बेटी ने मेरी जिंदगी में बहुत कुछ बर्दाश्त किया, अब उसके नसीब में सिर्फ सुकून, इज्जत और खुशियां लिख दे। ये कहते हुए उनकी आवाज भर्रा गई। रिपोर्टर ने माइक नीचे कर दिया। थैंक यू सर, अल्लाह आपकी बेटी को हमेशा खुश रखे। उधर तकरीब अपने उरूज पर थी। मेहमान एक दूसरे से मिल रहे थे। बच्चों की हंसी पूरे लॉन में गूंज रही थी। काजी साहब भी तशरीफ ला चुके थे। हर शख्स अब दुल्हन के इंतजार में था। अचानक सीढ़ियों की तरफ सबकी नजरें उठी। बरीरा सफेद रंग के निहायत हसीन लहंगे में मलबूस, सिर पर नफीस दुपट्टा, हल्का सा मेकअप, आंखों में नमी और चेहरे पर अजीब सी खामोशी लिए आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतर रही थी। सुमेरा एक तरफ थी, बड़ी अम्मा दूसरी जानिब। दादी माँ ने उसका हाथ मजबूती से थाम रखा था। पूरा हॉल चंद लम्हों के लिए साख्त हो गया। निगाह सिर्फ उसी पर ठहर गई। वो आकर दुल्हन के लिए वो आकर दुल्हन के लिए सजाई गई नशिस्त पर बैठ गई। मगर उसके दिल में इस वक्त कोई दुल्हन वाला जोश न था। कोई शर्म, कोई खुशी, कोई ख्वाब, कुछ भी नहीं। सिर्फ एक सवाल जो बार बार उसके दिल में दस्तक दे रहा था, आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता आया है? उसने नजरें झुका ली। मैं जितना मजबूत बनने की कोशिश करती हूँ, उतना ही मेरी जिंदगी मुझे तोड़ देती है। उसकी पलकों पर नमी तैरने लगी। आज तक मैंने हर फैसला अपनी मर्जी से किया, ये सोचकर कि अगर अपनी जिंदगी के फैसले खुद करूंगी तो शायद कभी गलत नहीं होगा। एक तल्ख मुस्कुराहट उसके लबों पर आई। लेकिन हर बार हर बार किस्मत ने मुझे गलत साबित कर दिया। उसने आहिस्ता से अपनी उंगलियां मुट्ठी में भींच ली। अब अब मैं सब कुछ किस्मत पर छोड़ रही हूँ। शायद शायद यही मेरे लिए बेहतर है। उसकी आंखों में एक लम्हे के लिए तैमूर का चेहरा उभरा और अगले ही लम्हे नफरत ने मोहब्बत की आखिरी राख भी बुझा दी। उसने दिल ही दिल में दांत भींच लिए और उस तैमूर की माँ बहन एक करूंगी। बस एक बार, सिर्फ एक बार मेरे सामने आ जाए। उसकी मुट्ठी बेख्तियार भींच गई। वो अब रो नहीं रही थी, वो अब टूट चुकी थी। और जब कोई इंसान टूटने के बाद संभलता है तो फिर उसकी खामोशी भी खतरनाक हो जाती है। हॉल रोशनियों से जगमगा रहा था। सामने बड़ी एलईडी स्क्रीन लगी थी जिस पर हर मंजर बराह रास्त दिखाया जा रहा था, ताकि दूर बैठे मेहमान भी निकाह के हर लम्हे के गवाह बन सके। कैमरों की सुर्ख लाइट्स मुसलसल जल रही थी। हर शख्स खामोशी से मुंतजिर था। उसी लम्हे हमजा सफेद शेरवानी में मलबूस आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ हॉल में दाखिल हुआ। उसका हर कदम संजीदा था। चेहरे पर कोई मुस्कुराहट ना थी, ना किसी फतेह का गुरूर था। बस एक खामोश सी जिम्मेदारी थी। सबकी नजरें बेख्तियार उसकी तरफ उठ गई। सरगोशियां शुरू हो गई। ये यही दूल्हा है? अरे ये तो वकार साहब का बेटा है। माशाल्लाह, कितना बावकार लग रहा है। सुमेना की आंखें नम थी। उन्होंने अपने बेटे को देखा और दिल ही दिल में दुआ मांगी, या अल्लाह, मेरे बच्चे के नसीब में हमेशा खैर लिखना। कार खामोश खड़े थे। उनके चेहरे पर फख्र भी था और जिम्मेदारी का बोझ भी। खड़ी अम्मा ने मुस्कुराकर आसमान की तरफ देखा। अल्हम्दुलिल्लाह। दादी माँ ने गहरी सांस ली। या अल्लाह, इस फैसले में बरकत अता फरमाना। अरसलान दूर खड़े अपने होने वाले दामाद को देख रहे थे। उनकी आंखों में अजीब सा इत्मीनान उतरने लगा। हमजा जाकर अपने निशिस्त पर बैठ गया। उसने बेख्तियार नजरें उठाई। सामने सफेद लिबास में बैठी बरीरा नजर आई।
دونوں کی نظریں چند لمحوں کے لیے ملی، نہ کوئی مسکراہٹ، نہ کوئی اشارہ، بس ایک خاموش احساس کہ زندگی نے دونوں کو ایک ایسے موڑ پر لا کر کھڑا کر دیا تھا جس کا کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اسی لمحے قاضی صاحب نے مائک اپنے قریب کیا۔ ہال میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ کیمرے ان کی طرف گھوم گئے، LED پر بھی ان کا چہرہ نمایاں ہو گیا۔ قاضی صاحب نے بسم اللہ پڑھی، چند قرآنی آیات کی تلاوت کی۔ پورا ہال ادب سے سر جھکائے بیٹھا تھا۔ تلاوت ختم ہوئی تو انہوں نے نکاح کا خطبہ پڑھنا شروع کیا۔ ہر لفظ ہال کے فضا میں گونج رہا تھا۔ بریرہ خاموش بیٹی سن رہی تھی، حمزہ نے بھی سر جھکا رکھا تھا۔ خطبہ مکمل ہوا تو قاضی صاحب نے مائک اپنی طرف کھینچا۔ بیٹی، انہوں نے نہایت شفقت سے کہا، بریرہ ارسلان قریشی۔ بریرہ نے آہستہ سے اپنا سر اٹھایا۔ پورا ہال اس لمحے سانس رو کے بیٹھا تھا۔ LED پر بریرہ کا چہرہ دکھائی دے رہا تھا، اس کی آنکھوں میں نمی صاف نظر آ رہی تھی۔ قاضی صاحب نے واضح انداز میں کہا، بریرہ ارسلان قریشی، آپ کا نکاح حمزہ وقار احمد صدیقی کے ساتھ حق مہر 5 لاکھ روپے اور دیگر طے شدہ شرائط کے عوض کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایک لمحہ توقف کیا، پھر پوچھا، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ پورا ہال خاموش۔ کیمرے بریرہ کے چہرے پر زوم کیے ہوئے تھے۔ بریرہ نے پلکیں بند کی۔ اس کے ذہن میں لمحوں میں سب کچھ گزر گیا، بچپن، دادی کے تانے، تنہائی، یونیورسٹی، تیمور، تھپڑ، گلٹ، حمزہ کا ہر بار اس کے ساتھ کھڑا ہونا۔ اس نے آہستہ سے آنکھیں کھولی، ایک آنسو اس کے رخسار پر بہہ نکلا۔ اس نے دھیمی مگر واضح آواز میں کہا، قبول ہے۔ ہال میں موجود کئی خواتین کی آنکھیں نم ہو گئی۔ قاضی صاحب نے دوسری بار پوچھا، بریرہ ارسلان قریشی، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اس بار بریرہ نے ذرا مضبوط لہجے میں کہا، قبول ہے۔ سمیرہ نے بے اختیار اپنے آنسو صاف کیے۔ بڑی اماں نے دل پر ہاتھ رکھ لیا۔ ارسلان نے سر جھکا لیا تاکہ کوئی ان کی آنکھوں کی نمی نہ دیکھ سکے۔ قاضی صاحب نے تیسری بار پوچھا، بریرہ ارسلان قریشی، کہ آپ کو حمزہ وقار احمد صدیقی کے ساتھ یہ نکاح قبول ہے؟ بریرہ نے ایک لمحے کو حمزہ کی طرف دیکھا۔ وہ نظریں جھکائے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر نہ ہی جیت کا کوئی احساس تھا، نہ ہی کوئی خوشی کا اظہار، بس ایک احترام تھا۔ بریرہ نے گہرا سانس لیا اور اس بار پوری مضبوطی کے ساتھ بولی، قبول ہے۔ ہال میں دھیمی سی سرگوشیاں گونج اٹھی۔ ماشاء اللہ، اللہ مبارک کرے۔ قاضی صاحب نے مسکرا کر سر ہلایا۔ اب ان کی نظریں حمزہ کی طرف اٹھی۔ حمزہ وقار احمد صدیقی۔ حمزہ نے نہایت ادب سے سر اٹھایا۔ آپ کا نکاح بریرہ ارسلان قریشی کے ساتھ حق مہر 5 لاکھ روپے اور دیگر طے شدہ شرائط کے عوض کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے سوال کیا، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ حمزہ نے ایک لمحہ بریرہ کو دیکھا، نظریں جھکا کر نہایت پرسکون آواز میں بولا، قبول ہے۔ وقار نے بے اختیار کہا، الحمدللہ۔ سمیرہ کے لبوں پر دعا آ گئی۔ قاضی صاحب نے دوسری بار پوچھا، حمزہ وقار احمد صدیقی، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ حمزہ نے پہلے سے زیادہ اعتماد سے جواب دیا، جی قبول ہے۔ بڑی اماں کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ دادی ماں نے پہلی بار سکون کا سانس لیا۔ قاضی صاحب نے تیسری مرتبہ پوچھا، حمزہ وقار احمد صدیقی، کیا آپ کو بریرہ ارسلان قریشی کے ساتھ یہ نکاح قبول ہے؟ حمزہ نے سیدھا بیٹھتے ہوئے مضبوط مگر نرم لہجے میں کہا، قبول ہے۔ جیسے ہی یہ الفاظ ادا ہوئے، قاضی صاحب کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ انہوں نے مائک میں بلند آواز میں کہا، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے حکم، سنت رسول اور آپ دونوں کی رضامندی سے میں حمزہ وقار احمد صدیقی اور بریرہ ارسلان قریشی کا نکاح پڑھاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس رشتے میں محبت، رحمت، برکت اور سکون عطا فرمائے، آمین۔ پورا ہال ایک ساتھ گونج اٹھا، مبارک ہو، ماشاء اللہ، بارک اللہ لکما و بارک علیکما و جمع بینکما فی خیر۔ تالیوں کی آواز سے ہال میں پھیل گئی۔
कैमरों की फ्लैश एक साथ चमकने लगी। एलईडी स्क्रीन पर एक तरफ हमजा का पुरसुकून चेहरा था और दूसरी तरफ बरीरा की आंखों से बहते हुए आंसू। ये आंसू हार के नहीं थे, ये एक ऐसे सफर के थे जिसका अंजाम किसी ने कभी सोचा भी नहीं था। जहां लाहौर में कबूल है के अल्फाज के साथ एक नया रिश्ता कायम हो चुका था, वहीं उसी लम्हे सैकड़ों किलोमीटर दूर इस्लामाबाद में तैमूर अपने ड्राइंग रूम में बेचैनी से चक्कर काट रहा था। उसके हाथ में मोबाइल था, वो मुसलसल उसी नंबर पर कॉल किए जा रहा था। एक कॉल, दूसरी कॉल, तीसरी कॉल, 10वीं कॉल, लेकिन हर बार सिर्फ एक ही जवाब, द नंबर यू आर ट्राइंग टू कॉल इज स्विच्ड ऑफ। उसकी पेशानी पर रगें तन गई। उसने गुस्से से मोबाइल पूरी ताकत के साथ सामने पड़े सोफे पर दे मारा। ठक। मोबाइल उछलकर सोफे के एक कोने में जा गिरा। नो वे। उसने दोनों हाथ बालों में फेरते हुए चीख कर कहा। सांसें बेतरतीब हो चुकी थी। अचानक उसे कुछ याद आया। उसने फौरन अपना लैपटॉप खोला और अपनी ओवरसीज प्रोजेक्ट टीम से राब्ता किया। कुछ लम्हों बाद वीडियो कॉल कनेक्ट हुई। स्क्रीन पर टीम लीडर्स नमूदार हुआ। तैमूर ने जल्दी से पूछा, वेरिफिकेशन मीटिंग खत्म हुई? सामने वाले ने हैरत से कहा, कौन सी वेरिफिकेशन? तैमूर चौंका। अरे वही वेरिफिकेशन, इमरजेंसी वाली, जिसके लिए मुझे इस्लामाबाद बुलाया गया। सामने वाला चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, सर कोई ऑफिशियल वेरिफिकेशन शेड्यूल नहीं हुई। तैमूर का दिल जोर से धड़का। व्हाट? सर अगर कोई ऑफिशियल वेरिफिकेशन होती तो आपको कंपनी की ऑफिशियल ईमेल आती। सिर्फ फोन कॉल पर कभी ऐसी चीज नहीं होती, और ना ही किसी पाकिस्तानी नंबर से। तैमूर की आंखें फैल गईं। उसने फौरन दूर फेंका हुआ मोबाइल उठाया, कॉल लॉग खोली, चंद लम्हे स्क्रीन को घूरता रहा। फिर अचानक उसने अपना माथा जोर से पीट लिया। शिट! ये बात ये बात मैं कैसे भूल सकता हूँ? वो बेख्तियार बड़बड़ाया। मैं कितना बेवकूफ बन गया। पाकिस्तानी नंबर से कॉल आई और मैंने यकीन भी कर लिया। वो दीवार पर मुक्का मारने ही वाला था कि अचानक जैसे उसे होश आया। या अल्लाह, अब तक तो बरीरा के घर वालों को पता चल गया होगा कि मैं बारात लेकर नहीं आया। उसने फौरन अपने वालिद को कॉल मिलाई। चंद लम्हों बाद कॉल उठ गई। तैमूर ने जल्दी से कहा, बाबा, आपने फिर निकाह का शेड्यूल चेंज किया? दूसरी तरफ चंद लम्हे खामोशी रही। उसके वालिद की भारी आवाज आई, तैमूर, तुम्हें अंदाजा भी है आज मुझे कितनी बदनामी सहनी पड़ी है? तैमूर चौंका। बाबा क्या हुआ? मैं आ रहा हूं ना, उन्होंने गुस्से से कहा। अरसलान को तो कॉल करने में ही मुझे शर्म आ रही थी। मैंने वकार को कॉल की और ये सब बता दिया कि तुम अपनी किसी मीटिंग के लिए जा रहे हो, बारात नहीं ला सकेंगे। तैमूर की आंखें हैरत से फैल गईं। व्हाट? आपने उन्हें ये क्यों बताया बाबा? और क्या कहा उन्होंने? बेइज्जती की आपकी? वकार सेदी ने सख्त लहजे में कहा। उनका मुझे जलील करना बनता था, क्योंकि उन्होंने जो किया, जो कहा, वो बेटी की मोहब्बत में किया और कहा, और मैंने जो सुना वो अपने बेगैरत बेटे के कारनामे पर सुना। वो रुके, फिर बोले, जानते हो कितनी शर्मिंदगी हुई जब उन्होंने मुझे कहा? तैमूर ने फौरन कहा, क्या कहा उसने?" वकास हर लफ्ज चबा चबा कर बोले, जो लड़का आज अपनी शादी छोड़कर एक मीटिंग के लिए जा सकता है, वो कल को मेरी बेटी को किस चीज के लिए छोड़ देगा, उसका कोई भरोसा नहीं। तैमूर का सांस जैसे रुक गया। वकास की आवाज फिर गूंजी, और ये कहकर उसने रिश्ता खत्म कर दिया और कॉल काट दी। फिर उन्होंने कहा, और मैं तो कहता हूँ अच्छा ही किया उसने। उसकी मासूम बेटी तुम्हारे साथ रहकर खुआर हो जाती। अच्छा हुआ जो रिश्ता तोड़ दिया। नो वेस। तैमूर तकरीबन चीख उठा। मैं बरीरा से बात करूंगा बाबा। आप आप मुझे इन्फॉर्म तो करते। दूसरी तरफ से तल्ख हंसी सुनाई दी। कैसे करता इन्फॉर्म? कौवा भेजता हवाई जहाज की तरफ। तैमूर खामोश रह गया। वकास बोलते गए, कितनी कॉल्स की मैंने तुम्हें?
एक भी नहीं लगी, फोन मुसलसल बंद था। तैमूर ने आंखें बंद कर ली। मैं मैं फ्लाइट में था बाबा, उन्होंने गुस्से से कहा। जानते हो आज मुझे कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी वकार के सामने, जिसके साथ सिर्फ बिजनेस नहीं दोस्ती भी है, बरसों की। और तुम्हारी वजह से आज मैं मस्जिद में जुम्मा नमाज पर उसके सामने नजरें तक ना उठा सका। तैमूर ने बेबसी से कहा, बाबा किसी ने मुझे कॉल की थी, मैं यहाँ। वो अभी अपनी सफाई ही देने वाला था कि वकास ने सख्त लहजे में बात काट दी। शर्म करो तैमूर, तुम एक नाम निहाद मीटिंग के लिए अपना निकाह छोड़ा है, अपनी दुल्हन छोड़ा है, अपने खानदान की इज्जत छोड़ा है। उनकी आवाज लरसने लगी। मैंने मैंने अपने करीबी रिश्तेदारों को यहाँ तक कि सबको बता दिया था कि दुल्हा रिवील नहीं होगा, लेकिन निकाह मेरा बेटा ही है, दुल्हा मेरा बेटा ही है। सबको बुला लिया था मैंने, और आज आज मेरी गर्दन झुक गई सबके सामने। तैमूर खामोश खड़ा था, उसके हाथ कांप रहे थे। उसे पहली बार एहसास हो रहा था कि एक गलत कदम ने उससे सब कुछ छीन लिया है। उसने हिम्मत करके कहा, बाबा मैं सब ठीक कर दूंगा, मैं कह रहा हूं ना, आपकी बदनामी नहीं होने दूंगा। तो उसी तरफ से एक थकी हुई सांस सुनाई दी। अब अब कोई फायदा नहीं तैमूर। वो चंद लम्हे खामोश रहे, फिर बोले, हमारे घर में इतना बड़ा टीवी लगा है ना, एक बार न्यूज लगा कर देखो। तैमूर का दिल धड़क उठा। क्या है न्यूज में? वकास ने ठंडे लहजे में जवाब दिया, खुद ही देख लो, और आज के बाद मुझसे बात करने की जरूरत नहीं। बैठे रहो वहीं, अपनी मीटिंग्स अटेंड करते रहो। आज से, उनकी आवाज भर आई, आज से मैं तुम्हारा बाप नहीं। सारी जिंदगी की इज्जत तुमने एक दिन में खाक में मिला दी। इतना कहकर उन्होंने कॉल काट दी। बीप बीप बीप। तैमूर की कई लम्हों तक मोबाइल को बेहिसी से अभी तक उसके बाप के अल्फाज गूंज रहे थे। न्यूज लगाकर देख लो, आज से मैं तुम्हारा बाप नहीं। कॉल तो कब की कट चुकी थी, मगर तैमूर के कानों में वो आवाजें मुसलसल गूंज रही थी। वो एकदम अपनी जगह से उठा। उसकी सांसें तेज हो चुकी थी। चेहरे पर भौखलाहट, बेचैनी और गुस्सा एक साथ जमा हो गए थे। उसने मेज पर रखा रिमोट उठाया, कांपते हाथों से टीवी ऑन किया। चल लम्हों बाद बड़ी स्क्रीन रोशन हुई। इत्तेफाक से न्यूज चैनल ही लगा हुआ था। ब्रेकिंग न्यूज। नीचे सुर्खी चल रही थी, मारूफ बिजनेस टाइकून अरसलान कुरैशी की बेटी के निकाह की खुसूसी कवरेज। तैमूर ने बेख्तियार स्क्रीन की तरफ देखा, और अगले ही लम्हे उसके हाथ से रिमोट फिसल कर फर्श पर जा गिरा। ठक। उसकी आंखें फट गई, सांस सीने में अटक गई। एलईडी पर साफ साफ मंजर दिखाई दे रहा था। बरीरा और हमजा एक ही सोफे पर साथ बैठे थे। बरीरा के हाथ में निकाहनामा था, साथ एक कलम रखा था। काजी साहब ने नरमी से कहा, बेटी यहाँ दस्तखत कर दीजिए। बरीरा ने कलम उठाया, मगर उसके हाथ बुरी तरह कांप रहे थे। कलम कागज तक पहुंच ही नहीं पा रहा था। उसकी सांसें बेतरतीब थीं, आंखों में आंसू तैर रहे थे। उसी लम्हे हमजा ने खामोशी से अपना हाथ आगे बढ़ाया। बहुत आहिस्तगी से उसने अपना हाथ बरीरा के कांपते हुए हाथों पर रख दिया। कोई लफ्ज नहीं, कोई तसल्ली नहीं, सिर्फ एक खामोश सहारा। बरीरा ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। हमजा ने धीरे से आंखें बंद करके इस बात में सिर हिलाया, जैसे कह रहा हो, मैं हूँ, खुद को संभाल ले। बरीरा की तेज कपकपाहट आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगी। उसने गहरा सांस लिया, फिर कांपते हुए हाथों से निकाहनामे पर अपने दस्तखत कर दिए। काजी साहब ने मुस्कुराकर कागज हमजा की तरफ बढ़ाया। हमजा ने खामोशी से कलम लिया और बगैर किसी हिचकिचाहट के अपने दस्तखत कर दिए। पूरा हॉल तालियों से गूंज उठा। एलईडी पर यही मंजर बार बार दिखाया जा रहा था। इस्लामाबाद में खड़ा तैमूर ये सब देख कर जैसे पत्थर का हो गया था। उसके जहन में अचानक हमजा के वो अल्फाज गूंजने लगे, मेरे जीते जी तो मैं तुम्हें जीतने नहीं दूंगा। तैमूर, बरीरा की जिंदगी तुम बर्बाद नहीं कर सकते। वो एक झटके से पीछे हटा,
اس کی آنکھیں خون کی طرح سرخ ہو چکی تھیں، چہرے کی رگیں تن گئی تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ پوری طاقت سے چیخا۔ اس کی نظر پاس رکھے شیشے کے خوبصورت فلاور واز پر پڑی۔ اس نے غصے سے وہ واز اٹھایا اور پوری قوت سے ٹی وی پر مار دیا۔ دھڑام! شیشہ ہزاروں ٹکڑوں میں بکھر گیا۔ ایل ای ڈی اسکرین چکنا چور ہو گئی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، صرف تیمور کی تیز سانسیں سنائی دے رہی تھی، اور اگلے ہی لمحے ضائع کیے بغیر وہ جھکا، موبائل اٹھایا، نمبروں پر انگلیاں کانپ رہی تھی۔ کال ملائی، ادھر سے فوراً آواز آئی، یس سر۔ تیمور تقریباً چیختے ہوئے بولا، آئی وانٹ ارجنٹ ٹکٹس رائٹ ناؤ۔ سامنے سے سوال آیا، سر کس روٹ کی؟ تیمور نے دانت کھینچ لیے، فرام اسلام آباد ٹو لاہور۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر اس کی سیکرٹری کی آواز آئی، سر اتنی ارجنٹ فلائٹ ملنا مشکل ہے، کم از کم 4 سے 5 گھنٹے تو لگ جائیں گے۔ تیمور نے مٹھیاں بھینچی، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ سیکرٹری نے فوراً کہا، سر آپ کی گاڑی ویسے بھی ریڈی کھڑی ہے، پچھلی بار جب آپ لاہور سے آئے تھے تو آپ نے کہا تھا ہر وقت تیار رکھنا۔ تیمور نے جھنجھلا کر کہا، کون 5 گھنٹے سفر کرے گا؟ سیکرٹری نے ادب سے جواب دیا، سر فلائٹ کی ٹکٹ آنے میں اس سے زیادہ وقت لگ سکتا ہے، پھر ایئرپورٹ بورڈنگ اور لینڈنگ کا وقت الگ ہوگا، گاڑی زیادہ جلدی پہنچ سکتی ہے۔ تیمور نے ایک لمحہ بھی سوچا نہیں، غصے سے کال کاٹ دی، موبائل جیب میں ڈالا اور تیزی سے باہر نکل گیا۔ باہر ڈرائیور پہلے سے ہی گاڑی کے پاس کھڑا تھا۔ تیمور تقریباً دوڑتا ہوا اس کے پاس پہنچا، دروازہ زور سے کھولا اور بیٹھتے ہی گرج کر بولا، گاڑی نکالو۔ ڈرائیور فوراً اسٹیئرنگ پر بیٹھ گیا۔ سر کہاں؟ تیمور نے سامنے دیکھتے ہوئے دانت پیسے، لاہور۔ پھر اس نے سخت لہجے میں کہا، اور جتنی تیزی سے جا سکتے ہو اتنی تیزی سے چلو۔ ڈرائیور نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر گاڑی سٹارٹ کی، انجن گرجا اور اگلے ہی لمحے گاڑی اسلام آباد کی سڑکوں کو چیرتی ہوئی لاہور کی طرف دوڑ پڑی۔ تیمور کی مٹھی مسلسل بھینچی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں میں صرف ایک ہی چہرہ گھوم رہا تھا، بریرہ اور اس کے ساتھ بیٹھا حمزہ۔ لاہور قریشی ہاؤس اس وقت روشنیوں میں نہایا ہوا تھا۔ نکاح کی رسم مکمل ہو چکی تھی، ہال میں موجود ہر شخص کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ میڈیا کے کیمرے مسلسل چل رہے تھے۔ اسٹیج پر سجے خوبصورت سفید صوفے پر حمزہ اور بریرہ ساتھ بیٹھے تھے۔ مہمان آہستہ آہستہ اسٹیج کی طرف آ رہے تھے، کوئی دونوں کو مبارکباد دے رہا تھا، کوئی تحفہ پیش کر رہا تھا، کوئی ہاتھ ملا رہا تھا اور کوئی ان کے ساتھ تصویریں بنوا رہا تھا۔ مبارک ہو بیٹا، اللہ ہمیشہ خوش رکھے، ماشاء اللہ بہت خوبصورت جوڑی ہے۔ ہر طرف دعائیں ہی دعائیں تھیں۔ ارسلان قریشی کے بزنس پارٹنرز ایک ایک کر کے اسٹیج پر آ رہے تھے۔ ایک عمر رسیدہ بزنس مین آگے بڑھے، انہوں نے پہلے حمزہ سے ہاتھ ملایا، پھر بریرہ کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ بیٹا ہم نے تمہیں بچپن سے دیکھا ہے، آج دل خوش ہو گیا، اللہ تمہیں دنیا کی ہر خوشی دے۔ بریرہ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا، آمین، شکریہ انکل۔ کیمرہ مین نے فوراً آواز لگائی، سر ادھر پلیز۔ سب ایک ساتھ کھڑے ہوئے، فلیش چمکی، کلک، پھر دوسرا گروپ آیا، پھر تیسرا، پھر چوتھا۔ تصویروں کا سلسلہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ بریرہ ہر تصویر میں مسکرا رہی تھی، لیکن اس کے دل کے اندر جیسے کوئی خاموشی سے چیخ رہا تھا۔ ہر مسکراہٹ کے پیچھے ایک ٹوٹا ہوا خواب دفن تھا۔ وہ خود سے بار بار ایک ہی سوال کر رہی تھی، آخر میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے؟ میں جسے اپنی قسمت سمجھتی ہوں وہی کیوں مجھ سے چھن جاتا ہے؟ اس نے ایک لمحے کے لیے نظریں جھکا لی۔ حمزہ نے بے اختیار اس کی طرف دیکھا، وہ سمجھ چکا تھا یہ مسکراہٹ حقیقی نہیں تھی، مگر اس نے کچھ نہیں کہا۔ وہ خاموش بیٹھا رہا، کیونکہ بعض زخموں پر لفظ مرہم نہیں بن سکتے۔ ادھر وقار اور ارسلان ایک طرف کھڑے مہمانوں سے مل رہے تھے، دونوں کے چہروں پر اطمینان تھا۔ ارسلان ہر ملنے والے سے یہی کہہ رہے تھے، الحمدللہ اللہ نے عزت رکھ لی۔ وقار مسکرا کر ان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے، اب فکر چھوڑ دو بیٹی، اپنے گھر چلی گئی،
दोनों की आंखों में सुकून साफ दिखाई दे रहा था। हॉल के एक कोने में बड़ी अम्मा और दादी माँ साथ बैठी थी। दोनों की नजरें बार बार स्टेज पर जा रही थी। बड़ी अम्मा ने मुस्कुराते हुए बरीरा को देखा, फिर आहिस्ता से बोली, माशाल्लाह, कितनी प्यारी लग रही है मेरी बच्ची। दादी माँ ने भी स्टेज की तरफ देखा। चलो मैं खामोश रही, फिर आहिस्ता से बोली, प्यारी तो है मगर बहुत जिद्दी है। बड़ी अम्मा हंस पड़ी। दादी माँ ने तशवीश से कहा, और बदतमीज भी, संभाल लोगी ना इसको। बड़ी अम्मा ने प्यार से उनकी तरफ देखा। बहुत ही प्यारी बच्ची है, और अब तो मैं उसकी फितरत भी जान चुकी हूँ। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, वो सिर्फ तुमसे ही चिढ़ती है। दादी माँ ने हैरत से उनकी तरफ देखा। न जाने क्यों मुझसे नफरत करती है। बड़ी अम्मा ने फौरन उनका हाथ अपने हाथ में ले लिया। नफरत? नहीं बहन, वो तुमसे नफरत नहीं करती, बस तुम दोनों के ख्यालात कभी नहीं मिले। तुम हर बात उसूलों से सोचती रही, और वो हर बात दिल से सोचती रही। दादी माँ खामोशी से सुनती रही। बड़ी अम्मा ने आहिस्ता से कहा, कभी उसके दिल से पूछना, वो आज भी तुम्हारी एक शाबाश की भूखी है। वो आज भी चाहती है कि तुम एक बार उसके सिर पर हाथ रख कर कहो, शाबाश मेरी बच्ची। दादी माँ की आंखें नम होने लगी। उन्होंने दूर स्टेज पर बैठी बरीरा को देखा। वो मेहमानों के साथ मुस्कुरा रही थी, मगर अब दादी माँ को पहली बार उसकी मुस्कुराहट के पीछे छुपा दर्द भी दिखाई दे रहा था। उन्होंने धीरे से कहा, शायद शायद मैं उसे समझने में देर कर गई। बड़ी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, देर हुई है, अंधेर नहीं। अब भी वक्त है, उसकी माँ बन जाओ, सिर्फ दादी नहीं। दादी माँ ने नम आंखों से इस बात में सिर हिलाया। दूसरी तरफ सुमेरा कुछ मेहमान ख्वातीन के दरमियान खड़ी थी। हर कोई उन्हें मुबारकबाद दे रहा था। सुमेरा, बहुत प्यारी बहू मिली है आपको। सुमेरा ने मुस्कुराकर स्टेज की तरफ देखा, फिर दिल ही दिल में दुआ मांगी, या अल्लाह, इस बच्ची ने जिंदगी में बहुत दुख देखे हैं, अब इसकी झोली में सिर्फ सुकून लिख देना। स्टेज पर मुसलसल मेहमान आ जा रहे थे। कैमरे की फ्लैश बार बार चमक रही थी, मगर इन सबके दरमियान हमजा और बरीरा की अपनी ही खामोश जंग जारी थी। हमजा ने आहिस्ता से गर्दन उसकी तरफ मोड़ी। देखा, बरीरा मुसलसल सीधी बैठी थी। भारी लहंगा, जेवरात और मुसलसल बैठे रहने से वो यकीनन थक चुकी थी। उसने बहुत धीमे लहजे में कहा, अगर आप चाहें तो कमरे में जा सकती हैं, बहुत देर से बैठी हैं, थक जाएंगी। बरीरा ने बिना उसकी तरफ देखे दांत खींच कर कहा, आप आप अपने काम से काम रखें, इस वक्त मेरा मीटर ऑफ ना करवाएं। हमजा ने स्टेज की लाइट्स की तरफ देखा, फिर होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। अरे अरे, अभी भी गुस्सा? बरीरा फौरन उसकी तरफ मुड़ी। आप मना नहीं कर सकते थे वैसे इस निकाह से। हमजा ने मासूम सा चेहरा बनाया। अरे, पर मैंने क्या किया? मैंने तो आपके लिए ही हाँ की थी। बरीरा ने दांत भींचे और कहा, सब जानती हूँ मैं आप जैसे लड़कों को। लड़की देखी नहीं, मुफ्त में मिल रही थी, हाँ कर दी निकाह के लिए। हमजा ने गर्दन झटकी, फिर निहायत संजीदगी से बोला, मुफ्त में तो खैर नहीं मिली, आप दुआओं में मांगी थी। बरीरा ने फौरन घूर कर देखा, ये चीप नॉवेल्स वाले डायलॉग्स मुझ पर ना छापे। हमजा ने दोनों हाथ बेबसी से हिलाए। या अल्लाह, आप राय का पहाड़ बना रही हैं। बरीरा ने फौरन पलट कर जवाब दिया, मेरे डायलॉग्स मुझ पर ना छापे। हमजा हंसी रोक ना सका। वैसे लग अच्छी रही हैं आप, बेगम। बरीरा ने फौरन गर्दन उसकी तरफ मोड़ी। आवाज इतनी धीमी थी कि हमजा ही सुन सकता था। खबरदार जो मुझे बेगम कहा, निकाह हुआ है इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको हर हक दे दूं। हमजा ने शरारत से भौं उठे। अब ये तो आगे जाकर ही देखेंगे। बरीरा ने आंखें तंग की। आप कितने बेशरम हो। फिर उंगली उठाकर बोली, और सुन ले, मैं मैं नहीं आऊंगी आपके घर। हमजा ने हैरान बनने की अदाकारी की। अरे अरे, क्यों? जॉब तो आपकी वही है। बरीरा ने फौरन जवाब दिया, हाँ तो काम करने आ जाया करूंगी। हमजा ने हंसी दबाते हुए कहा, रहना तो मेरे घर ही पड़ेगा। बरीरा ने फौरन कहा, हाँ हाँ तो रह लूंगी, मगर याद रखे, अभी मेरी रुखसती नहीं हुई।
اپنے حق لینے کے ارادے اپنی جیب میں ہی رکھیں۔ حمزہ نے معصوم بن کر کہا، میں نے تو کچھ ایسا کہا ہی نہیں۔ پھر ذرا سا جھک کر بولا، آپ خود ہی شاید ڈر رہی ہیں۔ حریرہ فوراً سیدھی ہو کر بولی، میں ڈر رہی ہوں؟ میں کسی سے نہیں ڈرتی، آئی سمجھ؟ حمزہ نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا، جی جی، ابھی تو پوری سمجھ آ گئی جو اتنی دیر سے دھمکیاں دے رہی ہیں۔ بحیرہ نے ناک چڑھائی، یہ دھمکیاں نہیں، وارننگ ہے۔ حمزہ نے فوراً کہا، او تو پھر مجھے لکھ کر دے دے، میں فریم کروا کے اپنے کمرے میں لگا دوں گا۔ بحیرہ نے اسے گھورا، آپ کو ہر وقت مذاق ہی سوچتا ہے؟ حمزہ نے سکون سے جواب دیا، نہیں، صرف اس وقت جب سامنے کوئی غصے میں لال مرچ بنی بیٹھی ہو۔ بحیرہ نے فوراً کہا، میں لال مرچ لگ رہی ہوں آپ کو؟ حمزہ نے سنجیدگی سے اوپر سے نیچے دیکھا، نہیں، آپ تو سفید مرچ لگ رہی ہیں، لہنگا بھی تو سفید ہے نا۔ بریرہ بے اختیار ہنسنے ہی والی تھی، مگر اگلے لمحے اس نے اپنے ہونٹ سختی سے بھینچ لیے۔ میں آپ کی کسی بات پر ہنسنے والی نہیں، حمزہ نے آہستہ سے کہا، 5 سیکنڈ پہلے تو ہنسنے لگی تھی۔ بریرہ نے فوراً انکار کیا، میں ہرگز نہیں۔ حمزہ نے سر ہلایا، جھوٹ بول رہی ہیں۔ بریرہ نے آنکھیں دکھائیں، جھوٹا آپ کا دوست تھا، میں نہیں۔ حمزہ کی مسکراہٹ ایک لمحے کو ماند پڑ گئی، پھر اس نے نرمی سے کہا، وہ میرا دوست تھا، اس کی غلطی تھی، میں نہیں چاہتا کہ اس کی سزا آپ پوری زندگی بھگتیں۔ بریرہ چند لمحے خاموش رہی، پھر نظریں دوسری طرف پھیر لی۔ مجھے کسی کی ہمدردی نہیں چاہیے، حمزہ نے دھیرے سے جواب دیا، دے بھی کون رہا ہے، یہ تو اب میرا فرض بن گیا ہے۔ بریرہ نے فوراً اس کو گھور کر دیکھا، پھر شروع ہو گئے۔ حمزہ نے دونوں ہاتھ اٹھا لیے، اچھا بابا، خاموش، نہ بیگم کہوں گا، نہ فرض کی بات کروں گا، نہ ہی تنگ کروں گا۔ بریرہ نے اطمینان کا سانس لیا، گڈ۔ حمزہ نے چند سیکنڈ بعد پھر دھیرے سے کہا، ویسے؟ بریرہ نے فوراً آنکھیں بند کر لی، اللہ، اب کیا ہے؟ حمزہ نے ہنسی روکتے ہوئے کہا، کچھ نہیں، بس یہ کہنا تھا غصے میں بھی آپ کافی اچھی لگتی ہیں۔ بریرہ نے اس کی طرف ایسا گھورا کہ حمزہ نے فوراً ہونٹ اندر دبا لیے، اوکے، واقعی اب خاموش ہوں۔ دور کھڑے وقار اور ارسلان دونوں اپنے بچوں کو دیکھ رہے تھے۔ وقار نے مسکراتے ہوئے کہا، دیکھو تو ذرا کیسے دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہیں۔ ارسلان نے ایک نظر اسٹیج پر بیٹھی اپنی بیٹی کو دیکھا، پھر ہنس کر بولا، مجھے پورا یقین ہے میری بیٹی تمہارے بیٹے کو دھمکیاں ہی دے رہی ہوگی۔ وقار نے فوراً انکار میں سر ہلایا، نہیں نہیں یار، ایسا بھی نہیں ہے، اب ہر وقت تھوڑی لڑیں گے دونوں۔ اسی لمحے اسٹیج پر حمزہ نے پھر کچھ کہا تو بریرہ نے فوراً غصے سے جواب دیا۔ دور سے ہی اس کے ہاتھ کے اشارے صاف نظر آ رہے تھے۔ ارسلان نے ہنسی روکنے کی ناکام کوشش کی، اس کا چہرہ دیکھا، اس حساب سے یہ آنکھیں گھما رہی ہے نا، پکا تمہارے بیٹے کو ذلیل ہی کر رہی ہے۔ وقار نے پھر بیٹے کا دفاع کیا، ارے نہیں، تمہاری بیٹی اب ایسی بھی نہیں ہے، تھوڑی سی غصے والی ہے، بس تھوڑی سی۔ ارسلان نے مائنہ خیز نظروں سے اسے دیکھا، یا اللہ تمہارے بیٹے پر رحم کرے۔ دونوں ابھی ہنسی رہے تھے کہ اچانک اسٹیج پر سے ایک آواز گونجی، پاپا! پورا ہال ایک لمحے کو چونک گیا۔ کئی مہمانوں نے مڑ کر اسٹیج کی طرف دیکھا، میڈیا کے کیمرے بھی ادھر ہی گھوم گئے۔ حمزہ نے فوراً گھبرا کر آہستہ آواز میں کہا، ارے ارے، اچھا سوری، پلیز زور سے نہ بولے، میڈیا ہے۔ بریرہ نے فوراً فاتحانہ انداز میں اسے دیکھا، اب کون ڈر گیا؟ حمزہ نے دونوں ہاتھ اٹھا کے، میں نہیں، بس نیوز والوں سے ڈر لگ رہا۔ ادھر ارسلان اور وقار جلدی جلدی اسٹیج کی طرف بڑھے۔ کیا ہوا؟ ارسلان نے پریشانی سے پوچھا۔ بریرہ نے فوراً شکایتی انداز میں کہا، پاپا یہ، اس نے حمزہ کی طرف انگلی کی، یہ میرا دماغ خراب کر رہے ہیں، مجھے کمرے میں جانا ہے۔ وقار اور ارسلان نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر دونوں کی نظریں حمزہ پر گئیں۔ وقار نے ذرا اونچی آواز میں کہا، حمزہ! حمزہ نے فوراً بے گناہ بنتے ہوئے کہا، ابو میں نے نہیں کیا۔
میں تو بس کہہ رہا تھا کہ آرام کرنے چلی جائیں کمرے میں، تھک گئی ہوں گی۔ اس پر اس نے خود ہی بحث شروع کر دی۔ بریرہ نے فوراً گھورا، میں نے میں نے حمزہ نے فوراً دوسری طرف منہ کر لیا، جی آپ نے۔ بریرہ نے پھر کچھ کہنا چاہا مگر ارسلان مسکرا دیا، بس بس، میڈیا موجود ہے، خاموش ہو دونوں۔ اسی وقت سمیرا آگے بڑھی، انہوں نے محبت سے بریرہ کا ہاتھ تھاما۔ آؤ بریرہ بیٹا، میرے ساتھ آؤ، تھوڑی دیر آرام کر لو۔ بریرہ نے ایک آخری غصے بھری نظر حمزہ پر ڈالی، جیسے خاموشی سے کہہ رہی ہو حساب بعد میں ہوگا۔ پھر وہ سمیرا کے ساتھ اندر چلی گئی۔ حمزہ نے ایک لمبی گہری سانس خارج کی، شکر الحمدللہ، ایسے جیسے کسی بڑے امتحان سے نکل کر آیا ہو۔ ارسلان اس کے قریب آئے، مسکراتے ہوئے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ بیٹا ابھی سے تھک گئے؟ حمزہ نے فوراً سیدھا ہو کر کہا، نہیں انکل، ایسی بات نہیں۔ ارسلان ہنس پڑے، بیٹا کہنا نہیں چاہتا، آخر بیٹی ہے میری، مگر سنبھال لو گے نا اس کو؟ حمزہ بھی ہنس گیا، ارے انکل آپ بے فکر رہے، میں اس طوفان کو چھتری لے کر سنبھال لوں گا۔ وقار نے فوراً گھور کر کہا، حمزہ۔ حمزہ نے فوراً کان پکڑنے کی اداکاری کی، سوری ابو، منہ سے نکل گیا۔ سب ہنس پڑے۔ لمحے بعد حمزہ نے وقار کی طرف دیکھا، ابو آپ نے بھائی کو ساری بات بتا دی؟ وقار نے اس بات میں سر ہلایا، ہاں بیٹا، زنیرہ تو کافی خفا بھی ہے کہ اس کے دیور کے نکاح میں وہ شریک ہی نہ ہو سکی۔ اسی وقت بڑی اماں بھی اسٹیج پر آ گئی، انہوں نے بات آگے بڑھائی، کیا کریں، نویشا کو ایسا بخار آیا کہ فوراً گھر لے جانا پڑا۔ حمزہ کے چہرے پر فکر بھری ابھری، اب کیسی ہے نویشا؟ بڑی اماں نے مسکرا کر کہا، اب تو بہتر ہے، مگر ارحم نے گھر سر پر اٹھایا ہوا ہے۔ حمزہ ہنس دیا، کیوں؟ بڑی اماں بھی ہنس پڑی، کہہ رہا تھا میری بیوٹیفل لیڈی کو کب واپس لائیں گے۔ حمزہ بے اختیار کے کہا لگا، بیٹا اب تو بھول ہی جائے، اتنی تپی ہوئی ہے کہ کہہ رہی تھی میں کبھی آپ کے گھر نہیں آؤں گی۔ حمزہ صدیقی۔ اتنا کہتے ہی وہ اچانک خاموش ہو گیا، اسے احساس ہوا کہ وہ سب کے سامنے کیا بھول گیا ہے۔ ارسلان، وقار، بڑی اماں، تینوں نے ایک ساتھ حیرت سے اسے دیکھا۔ حمزہ نے فوراً نظریں چرائی، میرا مطلب سوری، میں آتا ہوں ابھی۔ وہ جلدی سے وہاں سے نکلنے ہی لگا مگر وقار نے فوراً آواز دی، کہاں جا رہے ہو؟ حمزہ رک گیا۔ وقار نے ہنستے ہوئے کہا، بھائی دولہا تم ہی ہو، یہیں اسٹیج پر بیٹھو۔ حمزہ نے شرمندگی سے گردن کھجائی، ہاں مطلب آپ لوگ جائیں یار، مجھے مزید نروس نہ کریں۔ اس بات پر ارسلان، وقار، بڑی اماں، حتیٰ کہ دادی ماں تک ہنس گئی۔ وہ نکاح کے اس بار اسٹیج پر موجود فضا میں ایک ہلکی سی بے فکری، اپنائیت اور زندگی کی خوشبو گھل گئی۔ رات کافی ڈھل چکی تھی۔ چند گھنٹے پہلے تک جو قریشی ہاؤس روشنیوں کے اور مہمانوں کی آوازوں سے گونج رہا تھا، اب وہاں آہستہ آہستہ سکوت اتر رہا تھا۔ مہمان ایک ایک کر کے رخصت ہو چکے تھے، میڈیا بھی اپنا کام مکمل کر کے جا چکی تھی، ہال میں اب صرف اپنے ہی لوگ رہ گئے تھے۔ سب نے اپنے بھاری بھاری لباس بدل لیے تھے، جامع عجیب سی تھکن بھی تھی اور سکون بھی۔ حمزہ صوفے پر بیٹھا تھا، اس نے خاموشی توڑتے ہوئے وقار کی طرف دیکھا، ابو کل کی ٹکٹیں ہو گئی ہیں، ہم دن کے ٹائم نکل جائیں گے۔ وقار نے اس بات میں سر ہلایا، ٹھیک ہے بیٹا۔ اسی لمحے ارسلان نے گہری سانس لی، بیٹا میں آج رات ہی بریرہ کو سمجھاؤں گا۔ حمزہ نے فوراً نفی میں سر ہلایا، نہیں انکل۔ سب کی نظریں اس پر جم گئیں۔ اس نے نہایت سنجیدگی سے کہا، برائے کرم ابھی اسے کچھ مت کہیں، وہ ویسے ہی بہت ڈپریس ہے۔ صرف وہ شو نہیں کروا رہی، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسے کچھ محسوس نہیں ہو رہا۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ حمزہ دھیرے سے بولا، ایک ہی دن میں اس کی محبت ٹوٹی، اسی دن اس کا نکاح بھی ہو گیا۔ اتنا سب کچھ کوئی بھی انسان ایک دن میں برداشت نہیں کر سکتا۔ سمیرا کی آنکھیں نم ہو گئی۔ حمزہ نے بات جاری رکھی، اسے ابھی کچھ وقت دے دے، میں اپنے حساب سے آہستہ آہستہ فون پر اس سے بات کرتا رہوں گا، سمجھاؤں گا، وہ خود سنبھال لے گی۔ سمیرا نے فوراً کہا، صحیح کہہ رہا ہے حمزہ،
ابھی اسے مجبور نہیں کرنا چاہیے۔ ارسلان نے ایک دم کہا، بیٹا مگر اس کی جاب تو ادھر ہی ہے، اور میرے خیال سے بھی چھٹیاں نہیں ہوئی، کل اسکول ہے نا؟ حمزہ مسکرایا اور بولا، انکل کل سیٹرڈے ہے اور اسکول کا مسئلہ نہیں ہے، میں ہینڈل کر لوں گا، ویسے بھی کچھ دنوں میں اسٹاف کی چھٹیاں ہی ہونے والی ہیں۔ دادی ماں نے غور سے حمزہ کو دیکھا، پھر بولی، تو مطلب تم اپنی بیوی کو ساتھ نہیں لے کر جاؤ گے اس کے سسرال؟ حمزہ نے ادب سے ان کی طرف دیکھا، نہیں دادی ماں، ابھی نہیں، اسے وقت دیں، یہ سب پروسیس کرنے دیں۔ دادی ماں نے پھر پوچھا، مطلب تم نے اس کی ٹکٹ ہی نہیں کروائی؟ حمزہ نے ہلکا سا مسکرا کر کہا، نہیں دادی ماں۔ بڑی اماں نے فوراً حمزہ کی حمایت کی، بالکل صحیح کہہ رہا ہے، اس وقت اگر ہم اس سے مزید سوال کریں گے تو وہ اور چڑ جائے گی۔ سمیرا نے آہستہ سے کہا، بڑی مشکل سے سوئی ہے، کھانا بھی نہیں کھایا، بس کمرے میں داخل ہوئی، خاموشی سے لیٹی اور ویسی کی ویسی ہی سو گئی۔ یہ سنتے ہی حمزہ کی نظریں جھک گئیں، اس کے دل میں جیسے کسی نے سوئچ بھو دی۔ اس نے کچھ نہیں کہا۔ وقار نے ایک دم کہا، سمیرا حمزہ کو تو کھانا دے دو، وہ بھی تو بھوکا ہی ہے، بھوک لگی ہوگی اسے۔ حمزہ نے چشمہ صحیح کیا اور کہا، نہیں ابو مجھے بھوک نہیں۔ دادی ماں نے فوراً کہا، ارے نہیں نہیں بیٹا، کچھ کھا لو، تم نے دن کے وقت بھی کچھ نہیں کھایا۔ حمزہ نے کچھ نہ کہا، بس اشارے سے منع کر دیا اور خاموش بیٹھا رہا۔ چند لمحوں کے لیے مکمل خاموشی چھا گئی، ہر کوئی اپنے اپنے خیالوں میں گم ہو گیا۔ اچانک دھڑام، مین ڈور اتنی زور سے کھلا، سب چونک کر دروازے کی طرف مڑے۔ اگلے ہی لمحے ایک گرجدار آواز پورے ہال میں گونجی، حمزہ! سب کے چہرے ایک دم سفید پڑ گئے۔ دروازے پر طوفان بن کر تیمور کھڑا تھا، آنکھیں خون اگل رہی تھی، سانس تیز چل رہی تھی، چہرہ غصے سے سرخ ہو چکا تھا۔ وہ کسی دیوانے کی طرح اندر داخل ہوا، کسی کو کچھ سمجھنے کا موقع ہی نہ ملا۔ وہ سیدھا حمزہ کی طرف لپکا، اگلے لمحے اس نے حمزہ کے کوٹ کا کالر پوری طاقت سے پکڑ لیا اور ایک جھٹکے میں اسے صوفے سے کھینچ لیا۔ حمزہ سنبھل بھی نہ پایا تھا کہ تیمور اسے گھسیٹتا ہوا دیوار تک لے گیا۔ دھم! حمزہ کی پشت دیوار سے جا لگی۔ سمیرا نے گھبرا کر منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ یا اللہ! بڑی اماں ایک دم کھڑی ہو گئی، ارے میرا بچہ! دادی ماں بھی خوف زدہ ہو کر اٹھی، یہ کیا کر رہے ہو تم؟ وقار اور ارسلان فوراً آگے بڑھے، تیمور ہوش میں آؤ۔ مگر اس وقت تیمور کے کانوں تک کسی کی آواز نہیں پہنچ رہی تھی۔ وہ گرا کر بولا، تو نے میرے ساتھ کھیل کھیلا ہے، تو نے میری زندگی برباد کر دی۔ حمزہ نے ایک لمحے کے بعد اس کی آنکھوں میں دیکھا، پھر پوری طاقت سے اس کے ہاتھ جھٹکے اور خود کو آزاد کر لیا۔ اگلے لمحے اس نے بھی آگے بڑھ کر تیمور کے کالر کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ دونوں ایک دوسرے کے گریبان پر تھے، دونوں کی مٹھیاں بھینچی ہوئی تھیں، دونوں کی آنکھوں میں آگ بھڑک رہی تھی۔ ایک طرف دھوکے کی آگ تھی، تیمور نے خون اگلتی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ تو نے میری زندگی تباہ کر دی حمزہ! حمزہ کی مٹھیاں بھینچ گئیں۔ میں نے ایک معصوم لڑکی کی زندگی بچائی ہے، تباہ تو تم اسے کرنے آئے تھے۔ خاموش! تیمور دھاڑا، وہ میری تھی۔ حمزہ نے غصے سے اسے دیوار پر دے مارا۔ دھم! خبردار! آئندہ بریرہ کو اپنی چیز کہا تو وہ کوئی چیز نہیں ہے، ایک انسان ہے، سمجھے تم؟ تیمور نے پوری طاقت سے حمزہ کو دھکا دیا۔ حمزہ لڑکھڑایا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے سیدھا ہو کر ایسا گھوسا تیمور کے جبڑے پر مارا کہ وہ پیچھے جا گرا۔ مگر اگلے ہی پل تیمور بھی کھڑا ہوا۔ اس نے غصے سے چیختے ہوئے حمزہ پر حملہ کیا۔ دھاپ! ایک مکہ حمزہ کے منہ پر لگا۔ حمزہ کے ہونٹ سے خون کی باریک لکیر نکل آئی۔ یہ دیکھتے ہی حمزہ کی برداشت جواب دے گئی، اس نے تیمور کی گردن دبوچی اور دونوں دوبارہ فرش پر گر پڑے۔ حمزہ! تیمور! وقار اور ارسلان دوڑ کر ان کی طرف آئے۔ بس کرو، کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ مگر دونوں جیسے سن ہی نہیں رہے تھے۔
तैमूर ने हमजा के बाल मजबूती से खींच लिए। हमजा ने दर्द से आंखें भींची, मगर अगले ही लम्हे उसने भी तैमूर के बाल मुट्ठी में जकड़ लिए। दोनों एक दूसरे को घसीट रहे थे, कभी एक ऊपर कभी दूसरा। सोफा अपनी जगह से सिरक गया, सेंटर टेबल एक तरफ उलट गई, शीशे का गुलदान जमीन पर गिरकर टूट गया। छनाक, शीशे पूरे फर्श पर बिखर गए। बस करो, अरसलान ने पूरी ताकत से हमजा को पीछे खींचा। वकार ने तैमूर को पकड़ने की कोशिश की, मगर दोनों की कुव्वते गजब उस वक्त किसी के काबू में नहीं आ रही थी। वकार जोर से बोले, हमजा बेटा, तुम तो पीछे हट जाओ, छोड़ दो इसे। मगर हमजा ने जैसे सुना ही नहीं। उसे गुस्से से तैमूर का कॉलर पकड़ पकड़ लिया। आज आज हिसाब होगा। तैमूर भी पूरी ताकत से धाड़ा, मार डालूंगा तुझे, तूने सब छीन लिया मुझसे। दोनों के मुक्के एक बार फिर चल पड़े, धप ठक धम। सुमेरा दोनों हाथ मुंह पर रखे रो पड़ी। हमजा, बस करो बेटा, खुदा के लिए बस करो। उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। बड़ी अम्मा साकरे खड़ी थी, उनकी आंखें हैरत से फैल गईं। क्या अल्लाह, ये हमारा हमजा है? सबके सब दम बखूद थे। उन्होंने जिंदगी में पहली बार हमजा की आंखों में इतना शदीद गुस्सा देखा था। वो लड़का जो हम हमेशा मुस्कुराकर बात करता था, जो हर तल्ख बात की खामोशी से सह लेता था, आज वही हमजा आग बन चुका था। वकार ने महसूस किया अब बात हाथ से निकल रही है। उन्होंने फौरन अपनी जेब से मोबाइल निकाला, कांपते हाथों से नंबर मिलाया। उधर से कॉल रिसीव होते ही बुलंद आवाज में बोले, अस्सलाम वालेकुम वकास, फौरन आओ अरसलान के घर, तुम्हारा बेटा पागल हो चुका है, जल्दी आओ। उन्होंने मजीद कुछ सुने बगैर कॉल काट दी। उधर अरसलान और वकार दोनों पूरी ताकत लगाकर दोनों को अलग करने की कोशिश कर रहे थे। हमजा, छोड़ो, तैमूर, होश करो। मगर दोनों के कानों पर जैसे जूं तक ना रेंग रही थी। दोनों की सांसें फूल चुकी थी, चेहरे सुर्ख थे, होठों से खून रस रहा था, और उनकी आंखों में अब सिर्फ एक ही चीज बाकी रह गई थी, इंतकाम। ऊपर कमरे में बरीरा गहरी नींद में नहीं थी, बस आंखें बंद किए लेटी हुई थी। अचानक नीचे से जोरदार चीख सुनाई दी, हमजा। उसने एक झटके से आंखें खोली। मुसलसल शोर, चीजों के गिरने की आवाजें, किसी के रोने की आवाज। वो घबरा कर उठ बैठी। अभी तक वो सफेद लहंगा उसके जिस्म पर था, दुपट्टा आधा कंधे पर और आधा बिस्तर पर बिखरा हुआ था। वो तकरीबन दौड़ती हुई सीढ़ियां उतरी। जैसे ही वो हॉल में पहुंची, उसकी सांसें सीने में अटक गई। या अल्लाह! सामने हमजा और तैमूर एक दूसरे के गिरेबान पकड़े हुए थे। दोनों के चेहरे गुस्से से सुर्ख थे, होठों से खून बह रहा था। बस! बरीरा चीखी और तेजी से आगे बढ़ी। उसी लम्हे तैमूर की नजर उस पर पड़ी। वो एकदम हमजा को जोर से धक्का देकर बरीरा की तरफ बढ़ा। बरीरा, मेरी बात सुनो प्लीज। ये सब ये सब हमजा ने किया है, मेरा यकीन करो, प्लीज मेरा यकीन करो। बरीरा ने हाथ के इशारे से उसे वहीं रोक दिया। रुक जाओ। उसकी आवाज इतनी सख्त थी कि चंद लम्हों के लिए पूरा हॉल खामोश हो गया। वो एक एक लफ्ज चबाकर बोली, मेरे घर से निकल जाओ। तैमूर बेचैन होकर बोला, बरीरा प्लीज, मेरी बात तो सुनो। इनफ! उसकी चीख पूरे घर में गूंज गई। अगर तुम मोहब्बत करते, उसकी आंखों से आंसू निकल आए, तो मुझे मेरे निकाह के दिन छोड़कर ना जाते। नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल विजिट करें, बेल आइकन को प्रेस करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे टिकटॉक और इंस्टा चैनल पर विजिट करें। मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अगला हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर। इन कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक लाजमी दिया करें कि आपको ये एपिसोड कैसी लगी। कमेंट में एंगेजमेंट रहेगी तो हमारी वीडियो जो है वो और ज़्यादा व्यूज आएंगे और हमारे सब्सक्राइबर्स भी बढ़ेंगे। तो काइंडली सपोर्ट किया करें कमेंट के जरिए। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय।